Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Medical Hacks. My name is Abirabaz Zaidi, and I'm here serving as special appearance to discuss on the topic medical life and its aspects. मैं स्पेशल शुक्रिया अदा करना चाहूँगा राना मोहम्मद नुमान का और सहाल बिन मुश्ताक का कि उन्होंने मुझे ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दी ताकि मैं आप लोगों के साथ ये डिस्कस कर सकूँ. सो लेट्स गेट टू इट. लाइफ ऑफ अ मेडिकल स्टूडेंट. इसमें हम डिस्कस करेंगे कॉमन मिथ्स, पर्सनैलिटी, सोशल लाइफ, मेडिकल लाइफ फार्मूला, स्टडी टैकलिंग एंड गोल्डन प्रिंसिपल्स. सो व्हाट आर कॉमन मिथ्स? सबसे पहले लीनियंट एमबीबीएस टेन्योर, मतलब कि एंटी टेस्ट के बाद स्टूडेंट से समझते हैं कि एमबीबीएस लाइफ आगे चिल है, आपने कुछ नहीं पढ़ना, आपने इन्जॉय करना है. सो दैट इज़ टोटली रॉन्ग. आपने इधर भी पढ़ना है कॉज यू हैव टू पास प्रोफेशनल एग्जाम्स हियर एज वेल. और सप्ली इसमें बिल्कुल बिल्कुल ही एक्सेप्टेबल नहीं है कॉज दैट्स अ वेरी वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन. सक्सेस इज़ ओनली 90% स्कोर. ये मतलब कि बच्चों का एक स्टेज होती है इसमें स्टूडेंट्स की कि वो समझते हैं कि भाई 90% स्कोर मेडिकल लाइफ में भी इंपॉर्टेंट है. सो दैट्स नॉट इम्पॉर्टेंट. प्रोफेशनल एग्जाम्स पास हों और इवन बेटर डिस्टिंक्शन आ जाए, दैट दीज आर दी ओनली टू स्टेजेस, नथिंग एल्स. 90% स्कोर इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट इन इट. और थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉमन मिथ इज़ कि क्रैमिंग परस्पेक्टिव, मतलब कि बंदा ये समझता है कि इधर भी रट्टा लगाना है, यहाँ पे आपने कोई कंसेप्ट स्टडी नहीं करनी. दैट इज़ टोटली रॉन्ग. यहाँ पे आपकी क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक स्टडी होगी तो उसमें आपके कॉन्सेप्ट्स लगाने पड़ेंगे और रट्टा सिस्टम उधर नहीं चलेगा. पर्सनैलिटी. पर्सनैलिटी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सबसे पहले हमारे पास ड्रेसिंग सेंस आ जाती है. सो ऑन द टॉप राइट यू कैन सी टू पीपल. आप लेफ़्ट पे देख सकते हैं कि एक बंदा है वो कैजुअली ड्रेस्ड है, ठीक है. और आप सेकंड पे देख सकते हैं कि एक बंदे ने टाई पहनी हुई है और मतलब कि सूट शूट पहना हुआ है. सो इसमें से ऑब्वियसली यू कैन से कि जिस बंदे ने सूट पहना हुआ है ही इज़ लुकिंग मच मोर प्रेजेंटेबल देन दी अदर वन. तो ड्रेसिंग सेंस आपकी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड आई वुड लाइक टू ऐड कि वेल प्रेस्ड ओवरऑल भी इसमें एक एडिशन है विच इज़ मच मोर इम्पॉर्टेंट इन दिस एस्पेक्ट. एटीट्यूड. एटीट्यूड आपका हमेशा हम्बल होना चाहिए एंड डाउन टू अर्थ होना चाहिए. आप बात करें तो आपके फैमिली बैकग्राउंड का पता चलता है लोगों को, तो उनको आप एक पॉजिटिव अपना एक इमेज शो कराना चाह रहे होते हैं. एंड दिस लीड्स अस टू हाउ टू इंटरेक्ट विद पीपल. इंटरेक्ट करते वक्त आपने अपने आप को कॉन्फिडेंट रखना है, ठीक है. और आपने कोई इस तरह की बात शो नहीं करनी, अपने पीछे बैकग्राउंड ऐसे शो नहीं करना कि जिससे आपका नेगेटिव इमेज उस बंदे पे बने. सोशल लाइफ. सोशल लाइफ मच मोर इम्पॉर्टेंट. लीनियंसी, मैनेजमेंट एंड कॉन्फिडेंस. लीनियंसी ये एस्पेक्ट इस तरह का है कि पीपल डेवलपिंग देयर पी आर इन मेडिकल कॉलेज वो अपने ऊपर लीनियंट नहीं होते, लाइक दे स्वेट इट. मतलब कि वो अपने ऊपर हार्ड होते हैं, लाइक पब्लिक लिस्टिंग के लिए वो मतलब कि यू नो दे क्रॉस द लिमिट्स एंड दैट स्टफ. तो वो लीनियंसी यू हैव टू बी लीनियंट ऑन योर सेल्फ, क्योंकि आपने एम बी बी एस लाइफ अपनी गुजारनी है, आपने अपने लिए गुजारनी है. एंड यू हैव टू बी यू नो some kind of you have to enjoy it as well और स्टडी भी साथ साथ करनी है. सो दिस इज़ अ लीनियंट परस्पेक्टिव. मैनेजमेंट. अब इस सोशल लाइफ को मैनेज करने का तरीका क्या है? सोशल लाइफ को मैनेज करने का तरीका ये है कि हर काम का अपना टाइम होता है. जब आपको सोशल लाइफ का टाइम हो, आपको मतलब कि हो कि आपकी स्टडी मतलब कि एक पॉइंट पे है, एक अच्छे अंदाज से है, तो आप उसको आप मैनेज करने के लिए आप सोशल लाइफ अपनी बेटर कर सकते हैं और वो एक अच्छा टाइम होता है. द थर्ड थिंग इज़ कॉन्फिडेंस. द कॉन्फिडेंस इज़ द की टू सक्सेस. सोशल लाइफ में भी यही है कि यू हैव टू रिमेन कॉन्फिडेंट और आप लोगों से बात करें और अच्छे अंदाज से बात करें और कॉन्फिडेंट होकर बात करें. क्योंकि अगर आप स्टैमर करेंगे और बाकी आप हेजिटेट करेंगे बात करें तो सोशल लाइफ में आपको कोई फ्रूट बेयर नहीं होगा. मेडिकल लाइफ फार्मूला. दिस फार्मूला इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और हम यहाँ पे स्टडी करते हैं कि कम्युनल लाइफ इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू स्टडी लाइफ. वो कैसे? अब सोशल लाइफ जैसी ज़्यादा होती है हमारी, स्टडी लाइफ उतनी ही कम हो जाती है. लाइक आप अपने दोस्तों को टाइम दे रहे हैं, आप ऑर्गेनाइजेशंस को टाइम दे रहे हैं, तो अल्टीमेटली आपके पास स्टडी का टाइम बहुत कम हो जाएगा एंड इट विल ऑलमोस्ट लीड टू सप्ली एंड दैट इज़ अ डिफ़िकल्ट स्टेज, जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं. इसी तरह इसके बरक्स हम देखते हैं कि स्टडी लाइफ आपकी जितनी स्ट्रांग होगी उतनी कम्युनल लाइफ आपकी कम हो जाएगी. वेरी गुड, आप स्टडी कर रहे हैं, आप पास कर रहे हैं, आपकी डिस्टिंक्शंस आ रही हैं, बट एट द एंड ऑफ द एम बी बी एस टेन्योर आपने किसी को, अपने दोस्त जो आपका डॉक्टर बना हुआ होगा, आपने उसको रेफ़र करना होगा. तो आपके पास इतने रिलेशनिंग नहीं होगी, आपके कोई इतना मतलब कि फ्रेंडशिप्स इतनी ज़्यादा नहीं होंगी इसको आप रेफ़र कर सके होंगे, तो फिर आपके लिए वो भी चीज़ मुश्किल हो जाएगी. एंड हाउ टू कीप एन इक्विलिब्रियम. अब इसको इक्विलिब्रियम में करना बहुत बहुत लाजमी है. आपने स्टडी को फर्स्ट प्रायोरिटी देनी ही है, बट
یو ہیو ٹو کیپ دیٹ ان مائنڈ کہ اسٹڈی لائف کی وجہ سے آپ دوسرے لوگوں سے کٹ آف نہ ہو جائیں. اسٹڈی ٹیکلنگ. دا اسٹڈی ٹیکلنگ بہت امپورٹنٹ ہے اس میں، اور اس میں آتا ہے ہمارے پاس ڈیلی بیس اسٹڈی، ٹیکنگ بریکس، پازیٹیو ہابیز، اسمارٹ ورک، اسٹریس فری اسٹڈی اینڈ ٹرائی ٹو ڈسکور نیو تھنگس. ڈیلی بیس اسٹڈی یہ ہے روز کا کام روز کرنا. مطلب کہ آپ کا ایک ماؤنٹین جمع ہو جاتا ہے آف اسٹڈیز کہ آپ مطلب کہ چھوڑ دیں، آپ مطلب کہ نہ پڑھیں روزانہ کا روزانہ، تو وہ آپ کے لیے اینڈ میں پرابلم ہو جاتا ہے. لائک پراپ سے 2-3 مہینے پہلے پیپل سے ٹو اس کے آپ 2-3 مہینے پڑھ لیں گے تو آپ پاس ہو جائیں گے، ہو جاتے. بٹ دا تھنگ از کہ اٹ از ویری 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 ہیکٹک. تو کیوں نہ ہم مطلب کہ ڈیلی کے ڈیلی پڑھیں اور اس اسٹڈی کا جو کام ہے اور جو اسٹڈی کا سلسلہ ہے وہ اسموتھلی چلے. ٹیکنگ بریکس. ٹیکنگ بریکس ویری امپورٹنٹ ہے آپ کی مینٹل ویل بینگ کے لیے، اور آپ کے مطلب کہ آپ بریک لیں گے تو آپ پڑھائی آپ کی اتنی ہی اسٹرانگ ہوگی اور اتنی ہی ریپڈ چلے گی. مطلب کہ آپ جیسے فار ایگزامپل میں جو پرسنلی اپناتا ہوں ٹیکٹک وہ یہ ہے کہ 1 آور کی میں پڑھائی کرتا ہوں اینڈ دین آفٹر دیٹ آئی ٹیک اے 20 منٹ بریک. لائک آئی ٹیک اے کپ آف ٹی، آئی مطلب کہ اپنے پیرنٹس سے ملاقات کر لیتا ہوں اینڈ دین آئی جمپ بیک ٹو اسٹڈی. پازیٹیو ہابیز. پازیٹیو ہابیز بالکل رکھیں اسٹڈی کے ساتھ. مطلب کہ ایسے اسٹڈی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ آپ جیسے لوگوں کی ہابیز ہوتی ہیں کہ کسی کی اسٹیمپ کلیکشن ہوتی ہے، کسی کی فوٹوگرافی ہوتی ہے اینڈ ادر اسٹف، تو وہ بھی پازیٹیو ہابیز بھی آپ اپنے پاس رکھیں. اسمارٹ ورک. اسمارٹ ورک از ویری ویری امپورٹنٹ ان میڈیکل اسٹڈی. آپ نے اس میں ہر چیز نہیں کرنی. لائک آپ نے چیپٹر 1 کھول لیا تو آپ اس کی ایک ایک اسٹیٹمنٹ دیکھ رہے ہیں اینڈ دیٹ اسٹف، وہ آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا. اسمارٹ ورک آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ یو ہیو ٹو ٹیک گائیڈ لائنس فرام یور سینئرس ایز ویل ایز کہ جو آرگنائزیشن جیسے ہمارے پاس میڈیکل گلوب ہو گئی، PMU ہو گئی، اس میں بھی آپ مطلب کہ اسمارٹ ورک کر سکتے ہیں. اور باقی جیسے ہمارے بھائی رانا محمد نعمان اور سہال بن مشتاق آپ کو شارٹ لسٹنگز دیتے ہیں، تو وہ آپ اس طرح بھی اسمارٹ ورک کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو ہارڈ ورک، کیونکہ بلیو می گائز اسمارٹ ورک بیئرز فروٹ. ہارڈ ورک بہت ہی کم بیئر کرتا ہے، لیکن اسمارٹ ورک از ویری ویری امپورٹنٹ ان میڈیکل لائف. اسٹریس فری اسٹڈی. بالکل اسٹریس فری اسٹڈی کرنی چاہیے آپ کو. دا تھنگ از کہ آپ کے مینٹل پریشر جتنا زیادہ ہوگا اتنی آپ کا مطلب کہ اسٹڈی کیپیسٹی کم ہوگی. سو ٹرائی ٹو وے آف آن یور ہیڈ، اور آپ تب پڑھنا اسٹارٹ کریں. ٹرائی ٹو ڈسکور نیو تھنگس. ایگزیکٹلی. اب آپ فار ایگزامپل ایک ٹاپک پکڑتے ہیں، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل وی ٹیک جانڈس. جانڈس کا ٹاپک پکڑتے ہیں آپ اینڈ یو ریڈ اٹ فرام ستیا. ویری گڈ، آپ کو کنسیپٹ آ گیا ہے اینڈ دیٹس انف. لیکن نیو تھنگس ڈسکس کریں. آپ نیو تھنگس اپنے فرینڈس کے ساتھ ڈسکس کریں. اس پہ آپ مطلب کہ گوگل پہ جائیں، یو تھنک اینڈ یو مطلب ایک تھنک ٹینک بنائیں اس کا کہ وائی جانڈس اکرز. جانڈس میں آگے کیا کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، کیا سمٹمز ہوتے ہیں، وچ ڈیزیز کاز جانڈس. اس کے لیے آپ ڈفرینٹ بکس کو اٹھائیں. بیکاز ریمبر گائز، میڈیکل لائف آپ کے صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے پروفیشنل ایگزامس پاس کرنے ہیں، آپ نے آگے جا کے کمپلیکیٹڈ کیسز کو بھی جھیلنا ہے. تو یو ہیو ٹو ڈسکور نیو تھنگس فار دیٹ. گولڈن پرنسپلس ٹو فالو ان میڈیکل لائف. کنسسٹنسی، ہمبلنیس، یو ہیو ٹو بی ڈسپلن اینڈ کنشپ. کنسسٹنسی مینس کہ آپ کو لگن رکھنی ہے. آپ نے مطلب کہ کسی کو بھی نہیں دیکھنا لائک پیپل آر ڈی موٹیویٹنگ یو، پیپل آر مطلب کہ لیگ پولنگ اینڈ دیٹ اسٹف. آپ نے وہ بالکل نہیں دیکھنا. آپ نے اپنا ایک گول رکھنا ہے اینڈ دیٹ از یو ہیو ٹو بیکم اے کوالیفائڈ پروفیشنل ڈاکٹر اینڈ دیٹ از. اس میں ایک بڑی اچھی ایگزامپل آتی ہے آج کل، جیسے ہمارے پاس ڈاکٹر بٹو ہیں اینڈ ہی از لائک کہ انہوں نے 42 ایئرز میں MBBS کیا اینڈ RMC سے کیا اینڈ ان کی اسٹوری اتنی زیادہ انسپائرنگ ہے کہ ہی ریمین کنسسٹنٹ. لائک 42 ایئرز میں لوگ ہوتے ہیں 2 سال 3 سال ٹرائی کرتے ہیں اینڈ دے فیل اینڈ دے سے کہ بھائی اس میں کچھ بھی نہیں رکھا اینڈ گریپس آر سور والی بات اس میں آ جاتی ہے. سو بندہ کنسسٹنٹ رہے لائک ڈاکٹر بٹو. ہمبلنیس. ہمبلنیس اینڈ ڈاؤن ٹو ارتھ از ویری ویری امپورٹنٹ ان گولڈن پرنسپلس. آپ ہمبل رہیں، آپ ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں، اور اس میں بہت اچھا ہو جائے گا. کاز آپ کو اپنا پہلے ہی بتایا تھا کہ آپ کو اپنا بیک گراؤنڈ شو کرنا ہے، آپ کو اپنی فیملی بیک گراؤنڈ شو کرنا ہے، آپ کو اپنی ایک پازیٹیو امیج لوگوں کو دکھانی ہے. ڈسپلن. ڈسپلن از ویری امپورٹنٹ. ڈسپلن مینس کہ آپ ایک پرسپیکٹیو کلاس میں رکھ رہے ہیں اپنا کہ یو آر ڈسپلنڈ اینڈ یو آر، جیسے ہم نے اٹائر کے لحاظ سے بھی کہہ سکتے ہیں، آپ کے ایٹریبیوٹ کے لحاظ سے بھی کہہ سکتے ہیں. تو یو ہیو ٹو کیپ یور سیلف ڈسپلن ایز ویل. کنشپ. کنشپ میں آپ کا بردرہڈ اور یونٹی آ جاتی ہے. اپنے کیپ یور فرینڈس کلوزر، کاز فرینڈس مورل سپورٹ اور مینٹل سپورٹ کے لیے ویری ویری امپورٹنٹ ہے اینڈ آلسو موسٹ امپورٹنٹلی فار اسٹڈی سپورٹ بھی وہ آپ کے بہت کام آتے ہیں. So thank you. That was me, and may Allah guide you to success. Amin.